अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तीसरा हिस्सा इमाम मेहदी का आज हम कंक्लूड करेंगे। ये तीसरा हिस्सा लेकर आज फिर अब्दुल आरफ आपकी खिदमत में हाज़िर है। हम डिस्कस कर चुके थे कि महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बैत जो है वो बैतुल्लाह शरीफ में हो जाएगी। अब आगे हमने देखना है और इन डॉट्स को कनेक्ट करना है जो अहदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हमें मिलते हैं। और ये बड़ी ही खुशाइंद बात है और मेरे लिए तो हैरान कुन भी होती है और खुशाइंद भी कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह एक एक नुक्ते पे अपनी उम्मत को की रहनुमाई फरमा के गए हैं और कोई ऐसा उन्होंने चैप्टर नहीं छोड़ा जिसके ऊपर उम्मत को जो हालात फेस करने पड़े और उसके ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहनुमाई ना दी हो। ये अलहदा बात है कि हम दामन रसूल के नज़दीक ना जाएं, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत तक बलाग में भी और उनकी भलाई के लिए भी कोई कसर नहीं छोड़ी। तो एक हमें काफ़ी सारी अहादीस हमें जो है ना जी वो मिलती हैं जिसमें ये इशारा नहीं बल्कि वाज़े तौर पर ये कहा जाता है कि एक बहुत बड़ी जंग होगी, मलहमतुल उज़्मा या मलहमतुल कुबरा भी उसको कहा गया है बाज़ अहादीस में। ये जो मलहमा कहते हैं चेथड़े उड़ाने को, गोश्त उड़ाने को, यानी जंग के लफ्ज़ों में बोला जाता है। और ये जो है ये बिल्कुल अगर डाट कनेक्ट करें हम, क्योंकि इस वाली जो हदीस है मलहमा वाली वो मैं आपको बयान कर देता हूँ। ये कोई तकरीबन काफ़ी सारी हमें हदीस की किताबों में मिलता है कि जिसमें ये एक बहुत बड़ी जंग होगी। उसमें बुखारी में जो है वो 3176 है, माजा में 4089 है और मुस्नद अहमद में 12839 है। ये मैंने रेफरेंस दिए हैं। बाकी बहुत सारी ये तवातर के साथ समझ लें हर किताब में ये हदीस मौजूद है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि रूमी जो है यानी यूरोपियन अक़वाम जो है वो 80 झंडे लेके तुम्हारे ख़िलाफ़ लड़ने के लिए आएंगे और हर झंडे के नीचे 12,000 फ़ौज होगी। अब ये जो 9,60,000 की आर्मी है इसके करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं, ये क्यों हमलावर हो जाएंगे, उसकी वजह क्या होगी, क्यों इतना पूरा यूरोप यानी 10 लाख की आर्मी लेके तो ये चढ़ दौड़ेगा शाम के ऊपर। और ये पक्की बात है क्योंकि ये लड़ाई जो है वो शाम में ही होनी है। और ये लड़ाई इमाम मेहदी के साथ मैं इसका डाट इस तरह कनेक्ट करता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में फरमाया कि मैंने आपको पहले भी प्रेजेंट की थी हदीस कि इमरानुल बैतुल मक़दस जब होगा तो यशरफ ख़राब होगा। जब यशरफ ख़राब होगा तो जंग वर्ल्ड वार का आगाज़ होगा। वर्ल्ड वार का जो आगाज़ है उसकी वजह से कुस्तुनतुनिया फ़तह होगा और कुस्तुनतुनिया की फ़तह के बाद दजाल का खरूज होगा। इसका मतलब है कि दजाल जो है वो कुस्तुनतुनिया की फ़तह के बाद निकलेगा। उससे पहले के जितने मामलात हैं वो सारे के सारे महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम डील कर रहे होंगे और दज्जाल के आने के बाद क़यादत उम्मत मुसलमा की सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम संभाल लेंगे। लेकिन उनसे पहले के जो वाक़यात हैं हम उनके ऊपर डिस्कस करें तो ये पक्की बात है कि ये जो इमरानुल बैतुल मक़दस और ख़राबुल यशरफ वाली बात है ये महदी अलैहिस्सलाम के दौर में ही होगी। और जब जंग अज़ीम का आगाज़ होगा उस वक़्त भी मुसलमानों की क़यादत जो है वो महदी कर रहे होंगे। तो ये मेरा अपना जो, मैं गलत भी हो सकता हूँ लेकिन मेरा अपना जो इस पे व्यू पॉइंट है वो ये है कि ये नेटो अलाइंस इतना बड़ा हो जाएगा जिसमें यूरोप और तमाम अक़वाम जो हैं यूरोप की वो शामिल हो जाएंगी। इस वक्त कोई तकरीबन 33-36 के करीब जो हैं मेंबर्स हैं नेटो के, लेकिन ये 80 तक पहुँच जाएंगे और ये सारा यूरोप मुतफ़िका तौर पर करेगा, अटैक करेगा। अब हमने ये अहदीस में मैंने ढूंढा कि ये इतनी बड़ी आर्मी लेकर आने की वजह क्या बनेगी। तो बड़ी हैरानकुन बात है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर फरमाया, ये भी हमारी तमाम किताबों में मौजूद है और सही हदीस है और मुतफ़िक हदीस है। इसमें मुतफ़िक अलैह है, बल्कि इसको बुखारी ने भी रवायत किया है, इसको मुस्लिम ने भी रवायत किया है, तिरमिज़ी ने भी रवायत किया है, अबू दाऊद ने भी रवायत किया है, मुस्नद अहमद ने भी रवायत किया है। वो है कि हदीस ये है कि अन करीब जो है, एक पहली हदीस जो बुखारी वाली है उसमें यह है कि अन करीब सोने का एक पहाड़ दरियाए फ़रात में ज़ाहिर होगा और उसको लेने के लिए तमाम लोग टूट पड़ेंगे।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो आपस में इतना लड़ेंगे कि एक 100 में से 99 बंदे जो हैं वो मारे जाएंगे इस लड़ाई में। 99% कैजुअलिटीज जो हैं वो इस लड़ाई में होंगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को मना फरमाया कि तुम उस सोने में से कुछ ना लेना। ये माउंटेन कैसे ज़ाहिर होगा, ये इससे पहले तक तो बड़े, मेरा मतलब है, इन्होंने शेख इमरान हुसैन साहब ने और या मकबूल जान वगैरह ने इसको पेट्रो डॉलर कह दिया, इसकी कभी किसी के साथ निस्बत लगा दी। लेकिन एक बात याद रखें कि जो हर चीज़ के ऊपर तशबीहात ढूंढना शुरू हो जाते हैं, ये बिल्कुल गलत बात है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है और कुरान पाक में भी आया है कि ये एक किताब मुबीन है। तो किताब मुबीन है, खुली खुली किताब है। इसमें थोड़ी सी आयात जो है वो मुतशाबिहात हैं। और देखें, दो लफ्ज़ हैं, एक मुश्तबा है, एक मुतशबा है। मुतशाबिहात है, मुश्तबहात कोई नहीं है। मुश्तबहात जो होती हैं जो मशकूक हों, मुतशाबिहात जो हैं जो मिलती जुलती हों। तो हर चीज़ को जो है ये सिमिलैरिटी में या उसकी सिमुलेशन या उसका पैरेलल तलाश करने की कोशिश कर देते हैं। लेकिन ये एक वाज़ेह असूल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर किसी का नाम लिया हो किसी चीज़ का, और वो चीज़ आज भी उसी नाम से इस दुनिया में मौजूद हो, तो वो फिर वही होनी है। ये नहीं मुमकिन कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें कि फ़लाँ जगह के ऊपर लोहा है तो आज हम लोहे को सब्जी तस्वर कर लें, ये नहीं हो सकता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सारी अहदीस में जो मैंने आपको रेफरेंस दिया है, बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, अबू दाऊद और मुस्नद अहमद का, इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अहादीस में जबल ज़ाहब का जिक्र किया। ज़ाहब सोने को कहते हैं, जबल पहाड़ को कहते हैं। तो जबल ज़ाहब का जिक्र किया, सोने का पहाड़ निकलेगा। और इसमें वाज़े तौर पर आगे जो हदीस आती हैं, पर्टिकुलरली मुस्नद अहमद की जो दो अहदीस हैं, उसमें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है कि दरियाए फ़रात सिरक कर एक सोने के पहाड़ को ज़ाहिर करेगा। यानी हम सब साइंटिस्ट हैं, साइंस पढ़े हुए लोग हैं, हम समझते हैं कि ओरिजिन ऑफ रिवर जो है वो कोई बहुत बड़ा ओरिजिन होगा और उसका जो बेड है वो चेंज होगा और उसके नीचे से सोना निकल आएगा। और आपको हैरान कुन बात है कि ये 2021 में जब फरात का पानी बहुत सारा नीचे गया, तुर्की ने एक बहुत बड़ा डैम बनाया है फरात के ऊपर, उस डैम की वजह से जब वॉल्यूम ऑफ वाटर कम हुआ है तो उसके नीचे से सोने के ज़रात निकलना शुरू हो गए हैं। इसको प्लेसर गोल्ड कहते हैं। ठीक है जी, जो सोने के ज़रात होते हैं इनको प्लेसर गोल्ड कहते हैं माइनिंग की लैंग्वेज में। तो प्लेसर गोल्ड काफ़ी मिकदार में वहाँ से बरामद हुआ है और दुनिया सारी हैरान है कि इसका मतलब है कि इसके नीचे कहीं ना कहीं सोने के ज़खायर मौजूद हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सोने का पहाड़ जब निकलेगा तो उसके ऊपर सारे टूट पड़ेंगे और फिर ये सारे के सारे जो हैं उन जो फाइनेंशियल और माली रिसोर्स होगा उस वक़्त, बहुत बड़ा सोने का ज़ख़ीरा जो दरियाफ्त होगा फरात के नीचे से, उसके ऊपर लड़ाई होगी और उसके पीछे ये जो आर्मीज हैं यूरोप की ये लेके आएंगी। क्योंकि इन हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पहले एक और बात बड़ी खूबसूरत की हुई है। उन्होंने कहा है कि तुम और रोमियों के दरमियान सुलह हो जाएगी और तुम मिलकर एक मुश्तरका दुश्मन का मुकाबला करोगे। मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा की जो हदीस है उसमें यह है कि तुम मिलकर एक मुश्तरका दुश्मन का मुकाबला करोगे जो तुम्हारी पुश्त पर होगा और तुम उसको शिकस्त दोगे, तुम फतेह याब होगे। तो ये मैंने जो इसे नतीजा अखज़ किया है, आई माइट बी रॉन्ग, लेकिन मेरी रिसर्च के मुताबिक ये जंग हो चुकी है। मुस्लिम वर्ल्ड का और पूरी यूरोपियन वेस्टर्न वर्ल्ड का एक अलायंस बना था अगेंस्ट यूएसएसआर और सोवियत यूनियन के, और हमने मिलकर उनके साथ जंग लड़ी थी। और सोवियत यूनियन अगर आप देखें तो, अगर इस्लामी दुनिया और पूरी यूरोप देखें तो हमारी पुश्त के ऊपर जो है हम सब की, अगर हम आपस में फेस टू फेस खड़े हों, यूरोपियन कौमें और एशियन अक़वाम या मुस्लिम वर्ल्ड की कौमें, तो हमारी पुश्त के ऊपर सारे का सारा सोवियत यूनियन बनता है। तो इसका मतलब है कि ये मेरे अंदाजे के मुताबिक कि ये जंग हो चुकी है। हमने एक मुश्तरका दुश्मन के खिलाफ मिल के जंग लड़ ली है, उसको हम शिकस्त दे चुके हैं। और उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर सलीबी जो है वो नारा लगाएंगे कि हम ये सलीब की वजह से फतह हुई है तो तुम्हारी सुलह उनसे टूट जाएगी। एक मोमन उठेगा और वो सलीब तोड़ेगा
جس کی وجہ سے وہ غصے میں آ جائیں گے اور معاہدہ توڑ دیں گے. وہ جب معاہدہ توڑیں گے تو اس کے بعد یہ 9,60,000 کی فوج آئے گی. تو وہ معاہدہ بھی توڑا جا چکا ہے، کیونکہ اس میں ایک اور حدیث ہمیں ملتی ہے، کتاب الفتن میں بھی ہے اور مصنف ابن ابی شیبہ میں بھی ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا کہ وہ تم سے کچھ افراد کا کریں گے، مطالبہ کریں گے کہ یہ بندے ہمارے حوالے کرو. تو مسلمان جو ہوں گے وہ کہیں گے کہ ہم کیوں اپنے بھائیوں کو تمہارے حوالے کریں. تو یہ دیکھیں، یہ بات بھی ہو چکی ہے افغانستان کی جنگ میں کہ جی پوری یورپ، پورے نیٹو لائنس نے کہا کہ کچھ بندے جو ہے یہ ہمارے حوالے کرو. تو انہوں نے کہا جی یہ ہمارے بھائی ہیں، ہم آپ کو ان کے حوالے نہیں کرتے. یہ میرا انالیسس ہے اس کے اوپر، ٹھیک ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ 100% صحیح ہے، لیکن مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ واقعہ ہو چکا ہے اور ان کے ساتھ پھر ہماری صلح جو ہے وہ ٹوٹ چکی ہے، کیونکہ انہوں نے پھر اٹیک کیا ہے مل کے اس افغانستان کے اوپر. تو اس حوالے سے یہ جنگ ہو چکی ہیں. اب جو مرحلہ رہتا ہے وہ سونے کے پہاڑ کے نکلنے کا مرحلہ رہتا ہے، اور شام کے اندر جب وہ آئیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ٹرکی کو رونتے ہوئے آئیں گے، ٹرکی ان کے قبضے میں چلا جائے گا، اور وہاں آ کے تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا، یہ ایک ہماری جو ابو داؤد میں حدیث ہے 4298، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں کا کیمپ جو ہے وہ شام کے شہر غوطہ کے قریب ہوگا. تو اس کا مطلب ہے کہ مسلم آرمیز جو ہیں امام مہدی کی قیادت میں بیعت لینے کے بعد امام مہدی کنسالیڈیٹ کریں گے. بنو کلب کا جو لشکر آئے گا وہ اللہ تعالیٰ ان کو زمین میں دنسا دیں گے. اس کے بعد امام مہدی کی پہچان دنیا میں اوپن ہو جائے گی. امام مہدی ان حکومت کو کنسالیڈیٹ کریں گے، اور ان کی مدد کے لیے پھر خراسان سے کالے جھنڈے آئیں گے. وہ جو کالے جھنڈوں والی روایت ہے اس کو میں اتنی ڈیٹیل میں ڈسکس نہیں کرتا، کیونکہ آج کل بہت سارے لوگ اس پہ اعتراض کرتے ہیں، لیکن بہرحال وہ حدیث صحیح ہے. تو وہ کالے جھنڈے آئیں گے، وہ امام مہدی کی حکومت کو کنسالیڈیٹ کریں گے. اور کیپ ان مائنڈ کہ امام مہدی کا الٹیمیٹ کیپٹل جو ہے وہ بننا ہے بیت المقدس. امام مہدی مدینہ کو اپنا کیپٹل نہیں بنائیں گے، وہ بیت المقدس کو اپنا کیپٹل بنائیں گے. تو یہ اب میرا انالیسس ہے کہ جب کوئی بادشاہ مرے گا اور اس کے بعد جب 3 لوگوں میں لڑائی ہوگی تو امام مہدی کا ظہور ہوگا. اس میں تھوڑا سا میں نے ریسرچ ورک کیا، میں نے اس پہ ٹائم کو کیلکولیٹ کرنے کی کوشش کی. اصل وقت، اصل ٹائم تو صرف اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے. میں نے صرف کچھ احادیث اور کچھ بائبل کے کچھ اقوال بک آف ڈینیل میں جو ہے دانیال علیہ السلام کی پیشین گوئیوں کو مل کے کچھ تھوڑا سا میتھمیٹکس لگا کے میں نے اس کو کیلکولیٹ کیا ہے. تو میری کیلکولیشن اگر ٹھیک ہے، جو میں نے اپنا حساب لگایا ہے، اور جو ورلڈ لیول پہ اگر کنگ یہ جو ابھی سلیمان ہیں، اگر ان کی وفات کے اوپر مدینہ میں یا سعودی عرب حجاز میں خانہ جنگی شروع ہوتی ہے، تو پھر تو یہ سمجھیں کہ 80% کنفرم ہو جائے گا کہ ظہور مہدی جو ہے نا یہ وہ کا وقت آن پہنچا. لیکن جو میتھمیٹیکل کیلکولیشن ہے اس کے مطابق بھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ میری امت کی عمر اللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ آدھا دن بڑھا دے گا. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آدھا دن سے کیا مراد؟ تو آپ نے فرمایا کہ آدھا دن سے مراد 500 سال. تو ان 500 سالوں کو، اور پھر اس کے بعد دانیال علیہ السلام جو ہیں وہ بائبل میں ہے یہ کہ جبریل سے پوچھتے ہیں کہ دنیا کی عمر باقی کتنی رہ گئی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ 1 دن، پھر 1 دن، اور پھر آدھا دن. تو اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 500 سال کو آدھا دن کہا تو اس کا مطلب ہے کہ 1 دن 1000 سال کا ہوا. اگر اسی انالوجی کو ہم دانیال علیہ السلام کی بات پہ، جبریل کی بات پہ اپلائی کریں تو انہوں نے 2.5 دن کا دیا وقفہ، میننگ دیر بائی کہ 2500 سال جو ہیں دانیال علیہ السلام کی رحلت یا وصال کے بعد جو ہیں
वो तकरीबन बनते हैं। तो उस तरह अगर हम देखें तो दानियाल जो हैं वो 300 BC में आए हैं ईसा अलैहिस्सलाम से 300 साल पहले, यानी आज उन्हें 2300 साल हो चुके हैं। तो उस हवाले से ये आखिरी 200 साल हैं। अगर शमसी पे चले जाएं, अगर कमरी पे चले जाएं तो उसमें थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है, क्योंकि शमसी साल जो है, जो सोलर ईयर है, वो 365 डेज़ का है और जो लूनर ईयर है वो 360 डेज़ का है। अगर हम लूनर को लें तो इसके मुताबिक ये 200 साल बनते हैं। अगर हम सोलर को लें तो ये काफ़ी सारा कम हो गया, तकरीबन 150 साल जो है ना वो और आगे निकल जाता है। मीनिंग देर बेग 60-70 साल जो है ना ये इस एज में बनती है। तो मेरा इसमें जो एनालिसिस है वो ये है कि इमाम मेहदी के बाद जब ईसा अलैहिस्सलाम आ जाएंगे और फिर वो फतह कर लेंगे और फिर पूरी दुनिया के ऊपर इस्लाम की हुक्मरानी होगी, तो ये कोई छोटा दौर नहीं होगा, ये एक बड़ा दौर होगा। और उसके बाद फिर जवाल आएगा, फिर क़यामत आनी है, उसकी भी कुछ निशानियाँ वो बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी हम क्योंकि मादी के टॉपिक पे हैं, तो मादी अलैहिस्सलाम उस जंग में, उस बड़ी जंग में मुसलमानों की क़यादत करेंगे। मुसलमानों उस जंग के बारे में ये कहा गया है कि उसमें शिरकत करने वाले जो हैं वो 99% कैजुअलिटीज़ हो जाएंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर एक बंदे के 100 बेटे होंगे तो 99 बेटे उसके जो है वो मारे जाएंगे, एक बचेगा। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इतनी लाशें होंगी ज़मीन के ऊपर, इतनी लाशें होंगी कि एक परिंदा खाली जगह ढूंढता हुआ कि मैं कहीं खाली जगह पे बैठूं, वो उड़ता उड़ता थक के गिर जाएगा, लेकिन उसे खाली जगह नहीं मिलेगी बैठने के लिए। इतनी ज़्यादा कैजुअलिटीज़ होंगी। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस जंग में मेरी उम्मत फतह याब होगी। वो किस तरह होगी? उन्होंने फरमाया कि मेरी उम्मत का एक गिरोह इनसे डर के भाग जाएगा, रोमियों से, और वो अल्लाह ताला उनकी तौबा कभी कबूल नहीं करेंगे। ये दुनिया के बदतरीन मुसलमान होंगे जो उनके साथ डर के भाग जाएंगे या उनके साथ सुलह कर लेंगे और उनके साथ न्यूट्रल हो जाएंगे या उनके साथ मिल जाएंगे। दूसरे नंबर पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी उम्मत का दूसरा हिस्सा जो है वो उनके खिलाफ लड़ेगा और शहीद होगा। ये मेरी उम्मत के अफजल तरीन शुहदा होंगे। और उसके बाद जो तीसरा हिस्सा बचेगा वो इंशाअल्लाह फतह याब होगा। तो ये मेरी उम्मत के बेहतरीन अफराद होंगे। तो उम्मत को 3 हिस्सों में डिवाइड किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। 1/3 उम्मत का जो है वो वैसे ही भाग जाएगा या उनके साथ सुलह कर लेगा। लिबरल होंगे, सेकुलर्स होंगे, ये सारे के सारे उनके साथ सुलह कर लेंगे। और 1/3 जो है वो मारे जाएंगे और उसके बाद एक हिस्सा जो है जो फतह याब होगा। जब ये लश्कर फतह याब होने के बाद ये चूँकि वापस लेने चलेंगे कुस्तुनतुनिया को, तो जब ये इस्तांबुल पहुँचेंगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारी दहशत इतनी होगी कि तुम बगैर जंग के इस शहर को फतह करोगे। आप देखें कि इस्तांबुल जो है उसके 3 कॉर्नर्स हैं। एक तरफ से वो समुंदर है, बाकी 3 तरफ से उसके लैंड कॉर्नर्स हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 ही बताया, फरमाया तुम एक दरवाजे पे पहुंचोगे, नारे तकबीर बुलंद करोगे, वो दरवाज़ा तुम्हारे हवाले कर दिया जाएगा। तुम दूसरे दरवाजे पे पहुंचोगे, नारे तकबीर बुलंद करोगे, वो दूसरा भी तुम्हारे हवाले कर दिया जाएगा। तुम तीसरे दरवाजे पे पहुंचोगे, नारे तकबीर बुलंद करोगे, वो भी तुम्हारे हवाले कर दिया जाएगा। तो ये सारे का सारा अहादीस का इल्म है। इसमें मैंने एक भी ज़ईफ़ या मशकूक रवायत नहीं ली। ये 100% सही रवायात हैं। इनका इनकार करने के लिए बंदे को मुनकरे हदीस होना पड़ेगा। इसके अलावा सादिकुल मसदूक की ये खबरें हैं, तो ये उन्होंने 4 कोने नहीं कहे, 4 दरवाजे नहीं कहे, 2 नहीं कहे। आप देखें कि इस्तांबुल के 3 तरफ से खुशकी है, एक तरफ से समुंदर है, 3 कॉर्नर ही उसके बनते हैं। तो 3 ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए और फरमाया कि तुम इसको बगैर जंग के फतह कर लोगे। उसके बाद जब वो फतह कर चुके होंगे तो फिर खरूज दजाल का मरला आएगा। इस पे हम पहले बात कर चुके हैं काफ़ी सारी। लेकिन इमाम मेहदी का जो है ये जो रोल जो है अभी यहाँ ख़त्म नहीं होता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अभी इस्तांबुल या कुस्तुनतुनिया को फतह करके आराम कर रहे होगे कि एक आवाज़ आएगी कि मुसलमानों दजाल तुम्हारे घरों में दाखिल हो गया। तो वो 12 बंदे भेजेंगे
پتہ کرنے کے لیے کہ کیا یہ بات حقیقت ہے۔ 12 سوار بھیجیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان کے نام، ان کے قبیلوں کے نام اور ان کی ولدیت بھی جانتا ہوں۔ جن 12 افراد کو وہ بھیجیں گے وہ اس وقت روئے زمین کے سب سے بہتر سوار ہوں گے، تو وہ ان کو بھیجیں گے، اور امام مہدی علیہ السلام اپنی آرمی کنسالیڈیٹ کر کے واپس شام کا رخ کریں گے۔ جب وہاں پہنچیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ خبر تو جھوٹی تھی، لیکن ابھی وہ وہیں بیٹھے ہوں گے تو دجال نکل آئے گا، اور دجال جو ہے وہ امام مہدی کو اپنی تمام فورسز کے ساتھ امام مہدی کو گھیر لے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال اچانک نمودار ہوگا۔ آپ نے مسجد نبی شریف میں کھڑے ہو کے فرمایا کہ یہ مشرق سے نکلے گا، اپنا ہاتھ اس طرف کر کے فرمایا کہ اگر آپ محراب رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کھڑے ہوں نا جی، اور آپ اپنا منہ جو ہے وہ لوگوں کی طرف کر لیں، قبلے سے اپوزٹ کر لیں، تو آپ کی رائٹ سائڈ کے اوپر مشرق آتا ہے۔ تو مشرق سے انہوں نے کہا ادھر سے نکلے گا، ادھر سے نکلے گا، ادھر سے نکلے گا، یہ اللہ جانے اب وہ کہاں سے نکلے گا، اس پہ ہم گفتگو کافی ساری کر چکے ہیں۔ لیکن یہاں تک جب امام مہدی وہاں گھیرے میں لیے جا چکے ہوں گے اور مسلمانوں کے کیمپ میں خوف اور سراسیمگی کا عالم ہوگا، کیونکہ دجال ٹیکنالوجیز کے وہ مظاہرے کر چکا ہوگا کہ مسلمانوں کو نظر آ رہا ہوگا کہ اس سے لڑ کے جیتنا پاسبل نہیں ہے، وہ تھوڑے سے فیئرفل، تھوڑے سے ڈپریسو ہو جائیں گے اور گھیرے میں آ چکے ہوں گے مکمل دجال کی فورسز کے، تو اس وقت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ نزول کریں گے۔ 2 فرشتوں کے کندھوں کے اوپر انہوں نے ہاتھ رکھا ہوگا۔ تو یہ بڑی ایک غلط العام مشہور کر دی گئی ہے کہ جی وہ دمشق کے سفید منارے کے اوپر اتریں گے۔ بالکل غلط بات ہے۔ جو حدیث کے لفظ ہیں وہ ہے کہ اندت المنارہ، ٹھیک ہے جی، یعنی منارے کے ساتھ اتریں گے، منارے کے اوپر نہیں اتریں گے۔ اس سفید اندت المنارہ ابیس، تو وہ سفید منارے کے ساتھ اتریں گے۔ تو وہاں جب وہ اتریں گے تو اس وقت فجر کی نماز تیار ہوگی، اقامت کہی جا چکی ہوگی، لوگ انہیں پہچان لیں گے۔ ان کے جسم کے اوپر 2 زرد رنگ کے کپڑے ہوں گے، ان کے بالوں میں موتی چمک رہے ہوں گے، ایسے لگ رہا ہوگا کہ جیسے پانی کے قطرے ہیں جو کہ ابھی جب سے کوئی بندہ فریش نہا کے نکلا ہے، لیکن دراصل وہ موتی ہوں گے۔ تو وہ مسلمان انہیں پہچان لیں گے، اور مسلمانوں کا جو امام ہوگا وہ انہیں کہے گا کہ یا نبی اللہ آپ امامت کریں، تو عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ نہیں، یہ مسلح آپ لوگوں کے لیے بچھایا گیا ہے، اس کی حقدار امت محمدیہ ہے۔ تو مہدی علیہ السلام جو ہیں وہ اس فجر کی نماز کی امامت کریں گے، اور اس کے بعد آگے احادیث میں عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آ جاتا ہے، اس کے بعد مہدی کا ذکر اچانک غائب ہو جاتا ہے۔ اس فجر کی نماز کے بعد کے واقعات جتنے بھی نقل ہوئے ہیں اس میں آگے پھر کہیں مہدی کا ذکر نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب میں نے یہ اخذ کیا ہے کہ مہدی جو ہیں وہ یا تو اس جنگ میں شہید ہو جائیں گے یا فوت ہو جائیں گے، یا پھر جو ہے وہ تھوڑی جنگ کے تھوڑی دیر بعد ہی وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملیں گے، کیونکہ کوئی ذکر نہیں ملتا۔ آگے عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ملتا ہے ان کا، اور پھر یاجوج مجوج کا، جو مرضی، لیکن مہدی علیہ السلام کا ذکر یہاں پہ بند ہو جاتا ہے۔ تو دوستو یہ کنکلوژن ہے میرا، یہ میں نے جو ابھی تک پڑھا تھا، جو اللہ تعالیٰ نے مجھے سجایا ہے، میرے شعور میں جو بات ڈالی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ لیکن ایک بات بتاتا چلوں کہ مہدی علیہ السلام کے اوپر ہمارے پاس بڑے سٹرانگ ایویڈنسز ہیں، احادیث، صحیح احادیث کی صورت میں، اور یہ سارے کے سارے امت کا اس کے اوپر اجماع چلا آ رہا ہے۔ 1400 سال کا اجماع ہے اس کے اوپر۔ اس کو آ کے توڑنے کی کوشش کی جو ہے یہ لانتی غلام احمد قادیانی، اور اس کے بعد آج کل جو ہے وہ بڑی شد و مد کے ساتھ جناب جوید احمد گامدی صاحب اس کا انکار کر رہے ہیں۔ دیکھیں میری بات سنیں، ایک حدیث کو ہم مانتے ہیں، ایک حدیث ہے وہ کہتے ہیں جی اس واسطے سے ہمارے تک پہنچی ہے، اس میں پہلا واسطہ اے ہے، دوسرا بی ہے، تیسرا سی ہے، اور آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ سن کے تو ہمارے تک پہنچ گئی 4 واسطوں سے۔ ہم کہتے ہیں جی اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم پر 5 وقت کی نماز فرض کی گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔
اور اس کے ارکان رکھتے ہیں یہ ہیں اور ان کا ٹائم یہ ہوگا، اور وہی بندے چار اے بی سی ڈی اور ان کے اوپر آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہی چار بندے اگر یہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ میری امت کے آخری دور میں مہدی نکلے گا، تو جناب والا آپ وہ نماز والی حدیث رکھ لیں اور آپ یہ کہیں کہ مہدی والی میں نہیں مانتا، تو پھر آپ کے ساتھ مہدی کے مسئلے پہ ڈسکس نہیں ہوگی، پھر ہم آپ کے ساتھ حجت حدیث کا مسئلہ ڈسکس کریں گے کہ آپ حدیث کو حجت مانتے ہیں کہ نہیں مانتے۔ اس لیے یہ جو ان کے پراپیگنڈے میں کبھی بالکل دھیان نہ دیں میرے دوست۔ مہدی علیہ السلام نے آنا ہے، ہمارا اہل تشیع کے ساتھ جو اختلاف ہے میں نے پہلے عرض کر دیا وہ بڑا ضمنی اختلاف ہے، کیونکہ میرے اللہ کی قدرت سے کچھ بعید نہیں کہ ہو سکتا ہے وہ پیدا ہو گئے ہوں 1200 سال سے، اللہ نے کہیں روکا ہوا ہو، بالکل ہو سکتا ہے یہ، اور ہو سکتا ہے کہ وہ نہ ہوئے ہوں، وہ پیدا ہوں اور پھر ظہور پذیر ہوں۔ ان اینی کیس انشاءاللہ تعالی خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہونی ہے، تاریخ اس کی طرف جا رہی ہے، وقت اس کی طرف پلٹ رہا ہے، اور ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ اگر یہ ہماری زندگیوں میں وقوع پذیر ہو تو اللہ تعالی ہمیں مہدی کے کیمپ میں رکھے، اللہ تعالی ہمیں جلوہ نبوت عیسیٰ ابن مریم بھی دکھائے اگر یہ اس دور میں ہو، اگر اگلے دور میں ہو تو اللہ تعالی ہماری اولادوں کو مہدی کے کیمپ میں رکھے اور ہماری اولادوں کو حالت امان میں عیسیٰ ابن مریم کی نبوت کا جلوہ دکھائے۔ یہ ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہے۔ انشاءاللہ اگر ٹائم کی کیلکولیشن کے مطابق رہی، مجھے یہ امید ہے، مجھے اپنی جو جس کو کہتے ہیں گٹ فیلنگ کہتے ہیں کہ یا سکس سینس آپ کہہ لیں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ہم لوگ جو ہیں اگر اور کوئی 15-20 سال زندہ رہے تو ہم ظہور امام مہدی کو ضرور دیکھیں گے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ دو بڑی نشانیاں حدیث جبریل میں، جس کو منکر حدیث بھی جس کو صحیح حدیث مانتے ہیں، اتنی سٹرانگ حدیث ہے حدیث جبریل، اس میں دو نشانیاں، ایک اونچی عمارتوں والی اور ایک لونڈی اپنی مالکن کو جنم دے گی۔ یہ دوستو آخری بات کر رہا ہوں، تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی، معاف کریے گا، آخری بات ہے یہ کہ یہ جو لونڈی اپنی مالکن کو جمے گی، یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی، کسی کے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، اور اس کی تشریح مختلف لوگوں نے مختلف طرح سے کی، لیکن کوئی بھی بندہ اس کو پوری طرح سیٹسفائی نہیں کر سکا، کیونکہ اس طرح کے جو بچہ پیدا ہوتا ہے، وہ جس کے بطن سے پیدا ہوتا ہے وہ تو اس کی ماں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اب وہ اگر ملکہ بھی بن جائے یا اس کے بطن سے پیدا، فرض کریں جی ایک بادشاہ جو ہے وہ اپنی لونڈی کے ساتھ اجماع کرتا ہے اور اس لونڈی سے ایک بیٹی پیدا ہوتی ہے یا بیٹا پیدا ہوتا ہے، تو وہ بادشاہ بن جاتا ہے یا ملکہ بن جاتی ہے، تو وہ جو کچھ بھی ہے وہ اس عورت کی بیٹی ہے، اس کی مالکن تو نہیں ہو سکتی، کسی صورت میں بھی نہیں ہو سکتی۔ تو اس کو پھر غامدی صاحب نے کہا جی کہ یہ اشارہ ہے، میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ ہر چیز کو اشاروں کی طرف لے جاتے ہیں، یہ اشارہ ہے ابالشن آف سلیوری کا، کہ غلامی کا نظام دنیا سے ختم ہو جائے گا۔ لیکن اللہ کا کرنا دیکھیں کہ اس وقت دنیا میں ایک بچہ پیدا کرنے کا ایک سائنٹیفک طریقہ نکلا ہوا ہے جو کہ بڑا پاپولر ہو رہا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کرائے کی ایک عورت لے کے اس کے اندر اپنا ایگ اور اپنے سپرم جو ہے خاوند کا لے کے وہ دونوں ملاب کر کے اس کو کسی کرائے کی عورت کے پیٹ میں رکھیں گے، اور وہ کرائے کی عورت جو ہے وہ آپ کے بچے کو جنم دے گی۔ بچے اس طرح پیدا بھی ہو رہے ہیں اور یہ دنیا میں طریقہ یہ پاپولر بھی ہو رہا ہے، اس کے اوپر لے دے بھی بڑی ہوئی ہے، کرسچینٹی کے چرچ نے بھی لے دے کی، مسلمانوں نے بھی لے دے کی ہے، لیکن یہ طریقہ الٹیمیٹلی لوگوں نے کہا ہے کہ یہ ٹھیک ہے۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ میرے نبی کی حدیث، ان کے الفاظ 100% کہ لونڈی اپنی مالکن کو جنم دے گی، یعنی وہ عورت جو کرائے پہ لی گئی ہوگی، جو ملازمہ ہوگی آپ کی، جس کو آپ پے کریں گے، وہ آپ کے وہ ایک بچے کو جنم دے گی،
جو اس کا بچہ نہیں ہوگا بلکہ اس کا ماسٹر سمجھ لیں، کیونکہ اس کے والدین نے اس کو جنم دینے والی کو پے کیا ہے، نہ اس کا ایگ اس عورت کا ہوگا، نہ سپرم اس عورت کا ہوگا، لیکن جنم وہ اس کے بطن سے لے گا. تو لونڈی اپنے مالکن سے جنم لے گی. یہ آپ بے شک اس پہ انٹرنیٹ پہ پڑھ لیں جا کے، یہ بڑا ہی کامن پروسیس ہے، اور میرا خیال ہے کہ اور چند سالوں میں 2-4 سالوں میں پاکستان میں بھی آ جائے گا. کچھ لوگ اس کی ٹرائی کر رہے ہیں پاکستان میں انسٹال کرنے کی. یورپ میں تو ویسٹرن ورلڈ میں تو یہ بڑا پاپولر ہو چکا ہے. تو یہ 2 نشانیاں چونکہ پوری ہو چکی ہیں، یہ 2 بہت بڑی نشانیاں ہیں، کیونکہ یہ حدیث جبریل میں آئی ہیں، ایک اونچی اونچی عمارتیں بنانے والی اور ایک لونڈی اپنی مالکن کو جنم دے گی. تو یہ بالکل پورا ہو گیا ہے، بالکل 100% علامات یہ پوری ہو گئی ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر ہم 15-20 سال زندہ رہے تو ہم ضرور جلوہ ظہور امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام دیکھیں گے. ہم اپنی آنکھوں سے خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہوتی دیکھیں گے، لیکن اس سے پہلے جو مشکل حالات ہیں ان سے ڈر لگتا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. اللہ تعالی آپ سب کو، آپ سب کی اولاد کو ایمان اور دنیاوی دولت سے مالا مال کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور اگلا سلسلہ جو ہے وہ ہم شروع کریں گے انشاءاللہ سیرت النبی کے اوپر. تو وہ ہم اے سے لے کر زی تک ہم اس کو اسٹڈی کریں گے اور ڈیلی بیسس کے اوپر اسٹڈی کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.